गर्म पानी, तेज गर्म पानी पिलाओ, घूंट घूंट करके पिए, लेकिन पिए 2, 4, 10 गिलास हर आदमी। आप बैठ जाए घोड़े पर, हम पैदल चलेंगे, घोड़े की रफ्तार करें तेज, हम ताकि दौड़ते हुए साथ चले, या हमें आगे कर लो, पीछे घोड़ा रखो और दबा के रखो हम सबको, तो या साथ साथ रखो, घोड़ा चलता जाए, हम दौड़ते जाए, और जब मिजाज सबका बरम दरम होगा तो जो कुछ अंदर है वो कह हो जाएगा। वो कह होने पर वोमिटिंग के बाद पता चलेगा कि वो मेवा किधर गया, कहाँ छुपा हुआ था और कैसे बाहर आया। माज़र साथियों, बादशाह को ये बात बड़ी पसंद आई। उसने कहा लुकमान, पहले भी मैं अंदर अंदर से तुम्हें पसंद करता था, अगर ये जो कुछ तूने बताया, अगर ये नतीजा इसका अच्छा बरामद हुआ तो फिर देखते हैं फिर क्या होता है। उसने कहा पानी गर्म करो, उबालो पानी। उधर पानी उबल रहा था, इधर लोग उछल रहे थे गम के मारे, और वो खामोश बड़े आराम से बैठा हुआ। हजरत लुकमान आराम से बैठे हुए और बाकियों पर कप कपी तारी, राशा तारी। अल्लाह गनी बादशाह ने कहा पियो, 10-10 गिलास पियो, खूब पिलाए, गरम गरम पानी। हाँ खड़े हो जाओ, चलो। वो घोड़े पर बैठा, इनको दौड़ाना शुरू कर दिया। अभी 2 मील नहीं गए थे कि सब थक गए, और कोई वो बैठा है, कोई इधर बैठा है, कह करना शुरू हो गया। लुकमान की जो कह थी वो अंदर से साफ पानी बाहर आया, और बाकी जितने लश्करी थे जो कुछ उन्होंने खाया हुआ था वो सब पूरी अमानत और दयानतदारी के साथ बाहर आ गया। सब कुछ बाहर आ गया। जनाबे लुकमान ने फरमाया बादशाह गिरामी, अब आप ही बताएं कसूर किसका है, मुजरम किसे ठहराया गया, बोलने वाले कौन थे, चुप कौन था, जीत बोलने वालों की हुई है या चुप रहने वाले की। हिकमत अमली से सब कुछ जाहिर हो गया। यहाँ जनाब रूमी सारा वाक़या सुनाने के बाद इरशाद फरमा, इम्तिहान कुन जुमला मारा ए करीम, सुभान अल्लाह, इम्तिहान कुन जुमला मारा ए करीम, सुभान अल्लाह, सेरियां दर्द तु अज़ आबे हमीद। सबको गर्म पानी पिला, मगर इतना पिला कि एक घूंट की और जगह बाकी ना रहे। बादजा मारा बसहरा ए कना, तू सवारा माँ प्यादा बरदवां। आप सवार हो जाएं और हम प्यादा आपके साथ दौड़ते जाएंगे, क्योंकि शाह को हम छोड़ तो नहीं सकते। जिधर शाह जाएगा उधर गदा जाएगा। आप तेज चले, हम दौड़ते हुए पीछा करते जाएंगे। एक तो हकीकत खुल जाएगी, दूसरा सलामती निस्बत ये कायम रहेगी। अल्लाह गनी। गश्त साकी ख्वाजा अज आबे हमीद, मर गुलाम राव खुर्दन आज़ेबी। जो नहीं पीना चाहता था बादशाह के गम से पीने लग गया, जो नहीं चाहता था वो चाहने लगा, जो नहीं पीता था पीने लग गया। फिर क्या हुआ, कैदर उफ्तादंद शाम अज़ेना अब मियाँ वर्द ज़ीशान में वहाँ। पानी अंदर गया,
इसने उबलना शुरू हुआ, अंदर जो चीज रखी थी वो ऊपर आ गई, पानी नीचे गया, पानी जो बाहर आया तो अंदर का सारा माल लेके बाहर आ गया। आगे वो क्या फरमाते हैं, अल्लाह बनी हिकमत लुकमान चौतांगी नमूद पश्चे हिकमत पश्चे बाशद हिकमत रब्बुल वजूद। अगर लुकमान की हिकमत से अंदर छुपी हुई चीजें बाहर आ सकती हैं, तो जब रब्बुल आलमीन की हिकमत काम करेगी तो क्या क्या छुपाओगे अपने रब से, क्या क्या छुपाओगे अपने रब से। और उस दिन ऐलान होगा कि आज कोई नहीं बोलता, नहीं बोलते, ये जबान तो चक्कर देती है, ये झूठी कसमें भी खा लेती है, ये मकरो फरेब के ताने बाने तरतीब देने में बड़ी माहिर है। इसीलिए हुक्म है इरशाद रब्बानी, इरशाद मोहम्मदी है कि लोगों हर तेज बोलने वाला आदमी, हर मुदल्लल आदमी की बात पर यकीन न रखा करो। वो अपनी दलीलों से सच को झूठ और झूठ को सच बना सकता है, लेकिन जब खुदा के सामने जाएगा तो उसकी जुबान पर मोहर लग जाएगी। ये दुनिया नहीं कि तुम दलील से सच को झूठ कर दो और झूठ को तुम सच बना दो। आज मामला बदल गया है, तो होगा क्या, अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। आज अल्लाह ताला ज़बानें बंद कर देगा, हाथों को फरमाएगा, कदमों को फरमाएगा, बोलो कदमों कहाँ कहाँ फिरते रहे हो तुम, ए हाथों बोलो, ए उंगलियों बोलो, उंगलियां बोलेंगी। इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। उस दिन जबान बोलेगी, आंखें बोलेंगी, दिल बोलेगा, जिस्म बोलेगा, सर बोलेगा, कदम बोलेगा, सीना बोलेगा, पीठ बोलेगी, हाथ बोलेंगे, उंगलियां बोलेंगी, बाल बाल बोलेगा। तो जबान बंद रखी जाएगी, इसलिए कि ये दुनिया की आदत है सच को झूठ करना और झूठ को सच करना, और दूसरे सादे ईमानदार को कसम देकर उसको राय मोहब्बत से फरार की तरफ ले आना, नुकसान में नुकसान बर्पा कर देना। आज मोहर लगा देंगे, जब सारे आज़ाब बोलेंगे उसके बाद फिर जुबान को कहेंगे अब तुम बोलो। मैं एक लतीफ़ा सुनो, पसंद आएगा आपको। एक गाने वाली औरत थी, एक गाने वाली औरत थी जो शादियों में और बड़े बड़े मरकज़ों में कुछ वो नाचती भी हैं, गाती भी हैं, और चक्कर शक्कर भी देती रहती हैं, खुद भी चक्कर खाती रहती हैं। समझ रहे हैं मेरी बातें? अच्छा, एक शादी में लोग जमा हुए तो एक आदमी बड़ा संजीदा लिबास अच्छा पहने हुए, उसको रास्ते में भूख लगी, अभी पहुंचा नहीं था, तो रास्ते में देखा कि एक सेब का दरख्त है, लेकिन सेब नीचे गिरे हुए और वो नीचे जगह गंदी भी है, लेकिन उसने सेब उठाया, दाएं बाएं देखा कि कोई गंदगी तो नहीं लगी, वो खा गया, तो सीधा चला गया वहां। तो वो औरत गाती गाती आई कि मैं मन की बात बता दूंगी। तो जब उसके सामने आई तो उसने वो चक्कर लगाती आई, तो उसके सामने आकर यही कहा मैं मन की बात बता दूंगी। तो लोग 5-5 रुपए देते थे, उसने 50-50 देने शुरू कर दिए। तो उस औरत को पता चल गया कि दाल में काला जरूर है। वो उसने चक्कर थोड़े मुख्तसर किए, फिर उसके सामने मन की बात बता दूंगी, वो पैसे देता जाए, वो चली जाए। तो जब वो कई चक्रों में पैसे खत्म हुए, फिर जब आई तो वो खड़ा हो गया, उसने कहा बड़ी बेशर्म है तू कि मैंने सारे पैसे खर्च कर दिए, तू फिर भी बाज ना आई, मैं खुद बता दूंगा गंदा सेब खा के आया। अब मेरी जान छोड़, मैं गंदा सेब खा के आया हूँ। तो क़यामत वाले दिन हेरा फेरी करने वाले सारे जमा होंगे ना, अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। वहाँ तो एक एक बात
اللہ تعالیٰ بلوائے گا، آنکھیں بولیں گی، زبان بولے گی، دل بولے گا، قدم بولیں گے، راتیں بولیں گی، فجر بولے، عصر بولے گی کہ ہاں راتیں گزری کیسے گزری، دن کہاں گزرا، کیوں گزارا، کس کے ساتھ گزارا، کیا کرتے رہے، میں نے بھیجا کس لیے تھا، تم کرتے کیا رہے ہو، میں نے کیا کھانے کو کہا تم کیا کھاتے رہے، میں نے سجدوں کے لیے کہا تم بگڑ گئے، اور میں نے جھکنے کو کہا تم اکڑ گئے۔ تو یہ ساری چیزیں رب العالمین کے سامنے کھل کے سامنے آ جائیں گی۔ حضرات یہاں ایک بہت خوبصورت بات حضرت جناب سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ قیامت کا دن کیسا ہوگا اے لوگوں کہ جب خدا کے سامنے کوئی بات چھپی رہے گی نہیں، اور خدا اب بھی جانتا ہے، اس وقت بھی جانتا ہے، پہلے بھی جانتا ہے، تو پھر آپ کو پتہ بھی ہے کہ اللہ کے سامنے کھڑا بھی ہونا ہے اور ایک ایک بات کا حساب بھی دینا ہے، تو کیوں باز نہیں آتے؟ اپنی ذلت پر لوگوں سے 12 سال کا بچہ دیکھ رہا ہو، چوری نہیں کرتے تم، 12 سال کا بچہ دیکھ رہا ہو، بدکاری نہیں کر سکتے آپ، 15-18 سال کا بچہ ہو، اس کے سامنے کوئی غیر اخلاقی حرکت نہیں کر سکتے، تو جو رب قادر مطلق تمہارے ساتھ اور صبح و شام تیری ایک ایک حرکت کو دیکھ رہا ہے، اس سے شرم اور حیا نہیں آتی تجھے؟ ایک درویش تھے، اس کے پاس ایک شخص گیا کہ حضرت میں آپ گناہوں سے توبہ کرنا چاہتا ہوں، آپ کا مرید ہونا چاہتا ہوں، لیکن ایک شرط ہے، شرط یہ ہے کہ شراب خوری بھی نہیں چھوڑوں گا، میں جوا کھیلتا ہوں وہ بھی نہیں چھوڑوں گا، میں بدکاری کرتا ہوں یہ بھی نہیں چھوڑ سکتا، ان 3 شرطوں کی موجودگی میں آپ مجھے اپنا مرید بنا لیں، میں آپ کا مرید رہوں گا، آپ میرے پیر ہوں گے، مگر یہ میں کام نہیں چھوڑوں گا۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں تمہاری ان حرکتوں پر، میں تیری شرط مان لوں گا، تو میری شرط مان لے، تو جو مرضی کر، تو مرید اور میں پیر تیرا۔ وہ بہت خوش ہوا، تو کہنے لگا حضرت وہ بتائیں تاکہ میں جلدی جلدی آپ کے غلاموں کی فہرست میں اپنا نام لکھواؤں۔ آپ نے ارشاد فرمایا سنو یار، اگر آپ نے گناہ کرنا ہی ہے تو بیعت ہونے کے بعد پھر ایک کام کرو کہ جب بھی تم گناہ کرنا چاہو نا تو خدا کی زمین سے باہر جا کر جب گناہ کر کے فارغ ہو جاؤ تو واپس اندر آ جایا کرو، تو رب پوچھے گا نا کہ تم نے کیا کیا، تو کہنا کہ میں کون سی تیری زمین کے اندر کوئی کیا، میں تو باہر تھا، وہ تو تیری حکومت نہیں تھی۔ تو عرض کرے گا حضرت مشکل ہے، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، سب کچھ اس کے قبضہ قدرت میں اور اس کی نگاہ علم کے اندر ہے۔ تو فرمانا کہ نہیں کر سکے، نہیں، پھر ایک اور کرو، اسی ملک میں ہی کرنا ہے نا، باہر نہیں کر سکتے، تو پھر جنگل تھوڑے، پہاڑ تھوڑے، جنگلوں میں غار بنا لو، چھپ کے گناہ کر لیا کرو، شراب پی لیا کرو، جوا کھیل لیا کرو، بدکاری کر لیا کرو، تمہیں کوئی نہیں پوچھے گا۔ تو وہ عرض کرنے لگا کہ لا یخفی علیہ شیء، ذرہ ذرہ اس کی نگاہ قدرت کے اندر ہے، ذرہ ذرہ اس کے علم کے اندر ہے، میں چھپ نہیں سکتا۔ تو آپ نے فرمایا پھر ایسا کرو کہ بغاوت تو طاقت کی بنا پر ہوتی ہے، اور طاقت رزق کی وجہ سے ہے، اور رزق اللہ پیدا کرتا ہے، تم خدا کا رزق نہیں کھاؤ، خدا کا رزق چھوڑ دو۔ دروشی پڑھیے ذرا۔